से मुक्त करने के लिए पाकिस्तान के अवाम को आगे आना होगा। पाकिस्तान को आतंक की बीमारी से मुक्त करने के लिए पाकिस्तान के अवाम को आगे आना होगा। पाकिस्तान के नौजवानों को आगे आना होगा। सुख चैन की जिंदगी जियो, रोटी खाओ, वरना मेरी गोली तो है ही। टेररिज्म अपना मुकद्दर ना बनाएं, टेररिज्म से जान छुड़ाएं। ये जो आपकी फौज ने टेररिज्म को एक धंधा बनाया हुआ है, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की अवाम को कहा कि पाकिस्तान की फौज ने जो टेररिज्म को धंधा बनाया हुआ है उस धंधे से निकले। असद साहब, मेरे ख्याल में ज़्यादा से ज़्यादा पाकिस्तान के पास 1 साल है। वो 1 साल में हम जो नया इक्विपमेंट शायद मिले चाइना से, उसको हमें अब्जॉर्ब करना है और उसको हमने ठीक तरीके से इस्तेमाल करना है। जो अगला झड़प होगा और आज से उस पे इंडिया तुला हुआ है। उससे पहले हम चाहते हैं कि इस मुल्क यूनाइटेड हो, इस मुल्क में यूनिटी आए और इस मुल्क में इस किस्म के जो शाख्स बने हुए हैं और हर किस्म की डिसयूनिटी है वो ख़त्म हो। तो मेरे ख्याल में अगर जो भी फैसला आया अगर वो हमें यूनिटी की तरफ ले गया तो ठीक है, अगर वो नहीं ले गया तो हम जब वो वक्त आएगा जब हमें इत्तेफाक करना चाहिए, यूनाइटेड रहना चाहिए। और ये मुल्क, पाकिस्तानी मुल्क यूनाइटेड है, हालांकि ये अभी भी ये सिचुएशन है कि लॉ एक चीज कहता है, पार्टीज एक चीज कहते हैं और ये, मगर हमारा ये था, क्या जरूरी ये है कि ये खत्म हो और कोर्ट डिसीजन जो भी हो, मेरे ख्याल में एक्चुअली हमें डिटरमिन करना चाहिए कौन है रिप्रेजेंटेटिव्स, द जेन्युइन रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ द पीपल, और उसको लेकर ये तो अदालती फैसले से फिर जाहिर डिटरमिन हो जाएगा और हम एक फैसला डिटरमिन हो जाएगा। बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल सही है सर। ये डोजियर एक मर्तबा फिर से हरकत में लाना चाहिए, ये सबूत सारे, और उसमें मजीद जो नए सबूत पाकिस्तान के पास आए हैं वो सारे एक डोजियर बना के अब ये हमारा जो डेलीगेशन है वो साथ ले जाए और दुनिया के सामने रखे कि ये देखें ये सबूत है, हम आप सबके सामने रख रहे हैं। और आप क्या समझते हैं कि OIC का प्लेटफॉर्म जहां से अभी तक यानी अक़वाम मुत्तहिदा को तो डोजियर दिया गया था, वहां से कोई स्टेटमेंट नहीं आया, वो तो शायद पूरी तरह से इफेक्टिव इदारा ही नहीं रहा दुनिया में अपना एक न्यूट्रल रोल प्ले करने के लिए। OIC से आपकी क्या एक्सपेक्टेशन है? बिल्कुल सही कहा आपने। देखिए, मैं 2 पॉइंट्स कहूंगा अभी। एक तो ये जो पहले पॉइंट जो है ये इधर जाना चाहिए टेररिज्म में, जिधर उनकी इन्वॉल्वमेंट है उसको एक्सपोज करने के लिए। पहले बात है कि नहीं चला ना, एक्सपोज तो कर लिया आपने EU डोसियर भेजा, आपने यदाव के कैप्चर और उसकी स्टेटमेंट्स को काफी हद तक पब्लिसिटी दी, और अमेरिकनों ने और कैनेडियंस ने खुद पूरे डिप्लोमेटिक स्टाफ एक के निकाल दिए उधर से, इसलिए कि वो एक्शन लिया गया। मगर हिंदुस्तान और आप में फर्क ये है कि हिंदुस्तान जब ऐसा एक्शन होता है दैट इट टेक्स किनेटिक एक्शन। आप क्यों नहीं किनेटिक एक्शन लेते हैं? जब आप देखते हैं कि कोई इदारा नहीं है, कोई इंस्टीट्यूशन नहीं है, आप जब उनको डिप्लोमेसी इस्तेमाल करते हैं, वो चल नहीं रहा है, then you have to do something। अभी वैसे तो हिलाल साहब कह रहे हैं कि OIC एक इस तरह का प्लेटफॉर्म है इनफेक्टिव सा, उससे निकल जाए, फिर उसका फायदा क्या है। लेकिन शायद ये इतना आसान नहीं है, क्योंकि सऊदी अरब के साथ ताल्लुकात मुतासिर पहले भी हो गए थे जब हमने कोई इस तरह का एक आइडिया बनाने की कोशिश की, नया प्लेटफॉर्म डेवलप करने की। आपके ख्याल में कैसे इस प्लेटफॉर्म को बेहतर तरीके से यूटिलाइज किया जा सकता है? देखिए, एक तो इसमें तो कोई शक नहीं है कि OIC की एफिकेसी जो है वो न होने के बराबर है इस वक्त। तो इस्लामोफोबिया पे पाकिस्तान ने हमेशा आवाज भी उठाई है। इस्लामोफोबिया एक इस वक्त, और ये एक जीता जागता एप्लीकेशन है, तो ये अप्रोच तो हम देख रहे हैं कि इस पे हमें जान डालने की जरूरत है। लेकिन कहने का मकसद ये है कि इसमें जो मेन है वो जो हमारे अरब वर्ल्ड की कंट्रीज हैं, जब बिग इकोनॉमीज हैं,
وہاں پہ زیادہ تر ہم دیکھتے ہیں کہ کنگ شپ ہے، وہاں پہ ایسے ڈیموکریٹک یا پولیٹیکل پروسیسز تو ہے نہیں، تو انٹرنل وہ چیزیں ایسی بہت زیادہ ہو رہی ہیں کہ جن کو ہم سمجھتے ہیں. لیکن پاکستان نے جب اپنا مقدمہ آپ پیش کریں گے، اب پاکستان کے ساتھ اس وقت لوگ کھڑے ہونے کو تیار ہیں جی. انہوں نے دیکھ لیا ہے کہ دیر از اے کنٹری جو اپنی ڈیفینس شو کر رہا ہے، جو اپنا ڈیفینس شو کر رہا ہے، جو اپنا پوٹینشل شو کر رہا ہے، اور اس ریجن میں اپنی زندگیوں کو سنوارے، نہ کہ بھارت کی گولیوں کا نشانہ بنے. بہت ہی کرسپ، کھرا، ریئلٹی پہ بیس میسج دیا ہے پرائم منسٹر نریندر مودی نے پاکستان کی عوام کو 26 مئی کے روز گجرات کے علاقہ کچھ میں. پرائم منسٹر نریندر مودی کا پیغام پاکستان کی عوام کے نام، پرائم منسٹر مودی کا پیغام پاکستان کی یوتھ کے نام. یہ کوئی سیاسی باتیں نہیں کی پرائم منسٹر مودی نے. میں آج آپ کو دعوے کے ساتھ کہتا ہوں اور اپنے ولاگ میں یہ بات بتا دینا چاہتا ہوں، خاص طور پر پاکستانی ویورز کے لیے، کہ آپ پرائم منسٹر نریندر مودی کے ان خیالات کو کوئی سمپل پولیٹیکل خیالات نہ سمجھیے. یہ آپ کے بھلے کے لیے ہے. یہ کوئی پولیٹیکل جلسے کی سپیچ نہیں ہے. اتنی ہمدردی کے ساتھ، اتنے تھوڑے پریسائز شبدوں کے ساتھ انہوں نے کیا میسج دیا ہے پاکستان کی عوام کو. انہوں نے کہا ہے کہ بھارت دنیا کی چوتھی اکانومی بن چکا ہے اور پاکستانی لوگوں آپ دیکھو کہ آپ کہاں پہ کھڑے ہو. انہوں نے کہا ہے کہ آپ کی فوج نے دہشت گردی کو اپنی دکانداری بنایا ہوا ہے تاکہ اس سے پیسے کمائیں. اسی لیے جو انڈیا کا نیریٹو ہے اس کو ماننا پڑے گا کہ ان کا نیریٹو کیا ہے. ان کا نیریٹو یہ ہے کہ پاکستان دہشت گردی کراتا ہے، پلیز یہ دہشت گردی بند کر دیں، باقی ساری چیزیں خود بخود ٹھیک ہو جائیں گی. اور اب پچھلے کچھ عرصے سے ان کا نیریٹو کیا ہے؟ ان کا نیریٹو یہ ہے کہ یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، فیلڈ مارشل، یہ ایک انسٹیٹیوٹ ہے، اس کے پیچھے ایک وردی ہے، وہ رسپانسبل ہے. تو پاکستان کی عوام کو اٹھنا ہوگا ان کے خلاف، دہشت گردی کے خلاف. مسعود اظہر کو کیوں چھپا کے رکھا ہے؟ حافظ سعید کو کیوں چھپا کے رکھا ہوا ہے؟ ان دہشت گردوں کو آپ نے کیوں چھپا کے رکھا ہوا ہے؟ ان کے خلاف آپ خود اپنی حکومت کو، یا حکومت بظاہر ایسی کٹ پتلی سی حکومت ہے، بوٹ پالشی بیٹھے ہوئے ہیں، ان کو روکیں، اپنی اسٹیبلشمنٹ کو فورس کریں، پریشر ڈالیں ان کے اوپر کہ یار یہ ان چیزوں کو کام ختم کریں. ہم غربت میں ہیں، ہمارے بیڑے غرق ہوئے ہیں. ابھی اگلا بجٹ آنا، آپ دیکھ لینا، انہوں نے آپ کا اور حصہ کھا جانا. یہ جو آپ آپریشن انڈر ویئر بنیان کی جو خوشیاں منا رہے ہیں نا، ابھی لگ پتے جانے ہیں آپ کو. فیلڈ مارشل ان کو بنا دیا، انہوں نے بجٹ میں سے 15% اور کھا جانا اور سوکھی کھانا. وہ جو بھٹو نے کہا تھا نا کہ ہم گھاس کھا لیں گے اور بمبا بنائیں گے، تو گھاس ابھی اب آپ کو گھاس کیا، آپ کو سوکھی گھاس کھانی پڑے گی. تو یہ ان کا نیریٹو ہے. آپ یہ دہشت گردی ختم کر دیں. اور پاکستان کی عوام، یہ ان کی امید تھی. میں بڑے عرصے سے لوگوں سے سن رہا تھا، وہ یہ کہتے تھے یار یہ پاکستان کی عوام ہی ان کو سیدھا کرے گی. لیکن اب یہ انہوں نے دیکھا، وہ ظاہر بات ہے اس طرح چیزیں نہیں چلتی. تو یہ وہ کہہ رہے ہیں. تو اب اس پوائنٹ کو لے کے آگے چلیں کہ وہ پاکستان کی عوام کو کیا کہہ رہے ہیں؟ دہشت گردی رکوائیں، اپنی حکومت پہ پریشر ڈالیں کہ دہشت گردی روکیں. پاکستان کے نوجوانوں کو آگے آنا ہوگا. یس، یہ دھمکی نہیں، یہ اس کو کہتے ہیں درخواست کرنا، گزارش کرنا. وہ گزارش کر رہے ہیں. سکھ چین کی زندگی جیو، روٹی کھاؤ، پیسہ بناؤ، موج کرو، روٹی کھاؤ. مجھے لگتا ہے اب آنی ہے پرابلم والی بات، ورنہ میری گولی تو ہے ہی.